अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ज़ीशान शफ़ीक है। आज मैं आपसे बड़ा अजीब वाक़या शेयर करने वाला हूँ। ये वाक़या आपको शायद समझ में भी ना आए और मुझे पूरी उम्मीद है कि इस वीडियो को सुनने वाले 80% लोगों को ये बात समझ में नहीं आएगी। लेकिन फिर भी रिकॉर्ड करवा रहा हूँ क्योंकि ज़िंदगी में कभी भी 10 साल बाद, 20 साल बाद, कभी भी जब तक यूट्यूब है, कभी भी आप इस मेरी वीडियो को दोबारा देखें तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर समझ आ जाएगी। मेरा एक दोस्त है, उससे बड़ी क्यूरियोसिटी रहती है हर चीज़ की और जिस चीज़ के पीछे पड़ जाए अल्लाह का बंदा उसे छोड़ता नहीं है फिर। बारहा उसको समझाया कि ये यार छोड़ के अपना काम करो, लेकिन वो जो लग जाए तो लग जाए, जिस चीज़ को लग जाए तो फिर वो किसी की सुनता नहीं है। तो उसने अखबार में ना एक न्यूज़ देखी कि एक बारिश शख्स हैं 78-80 साल के, तो वो रिक्शा चलाते हैं। तो न्यूज़ में ये था कि उनकी रिक्शा के अंदर कोई सवारी थी, 18-20 साल की लड़की थी वो, और उन्होंने जो है ना उस लड़की के साथ बदतमीजी की है। तो लोगों ने जो है उनको पकड़ा, उनको पकड़ के उतारा, उनको उनके कपड़े शपड़े फाड़े, उनका मुंह काला किया और उनको जाकर थाने में जमा करवा दिया। तो वो मेरे पास आया खबर लेकर और कहता है कि ज़ीशान साहब, ये देखें, ये बंदा बुजुर्ग आदमी है, तो इसकी शक्ल से कहीं से भी नहीं लगता कि इसने ये हरकत की होगी। मतलब कोई 15-16 साल का लड़का, कोई लौंडा लपाड़ा ये काम करे तो बात समझ में भी आती है। और ये तकरीबन 80 साल के बुजुर्ग आ रहे हैं, सज्जू का निशान है पेशानी पर, और ये बात बिल्कुल समझ में नहीं आ रही कि ये हुआ क्या है। तो मैंने बोला यार मैं थोड़ी जानता हूँ, मुझे क्या पता, जान छोड़ो मेरी। कहता नहीं जी, मुझे मालूम करना है। खैर उसने फोन शोन लगाया इधर उधर, उसके कोई एक दो दोस्त पुलिस स्टेशन में निकल आए, तो वो जी पहुंच गया बाबा जी के पास पुलिस स्टेशन में। तो बाबा जी से मिलकर उनसे गपशप लगाई, दोस्ती की, बातचीत की। तो पूछा कि क्या हुआ था। तो बुजुर्ग ने आगे से बहुत हैरान कुन जवाब दिया। वो कहते अल्लाह का शुक्र है मेरे ऊपर से बोझ हल्का हो गया है। तो मैंने कहा हजरत, इतनी रुसवाई होगी, अखबारों में नाम आ गया, मुंह काला हो गया, इधर उधर खबर फैल गई और आप कह रहे हो कि मेरा बोझ उतर गया और आप खुश हैं। तो बाबा जी ने जवाब दिया कि इसी दिन का मुझे इंतजार था पिछले 53 सालों से। तो उसने बोला पिछले 53 सालों से आपको इंतजार, क्या बात कर रहे हैं आप। तो बाबा जी कहने लगे मैं एक लड़का सा था, तो हम पिशावर के एक नवाही गांव में रहते थे। मेरे बाप के पास कहीं से पैसा आया, तो उन्होंने हमारा घर बड़ा बना दिया। हमारा घर 2 मंजिला हो गया और आसपास के जितने भी घर थे वो सारे 1 मंजिला। मेरी उम्र कोई ज्यादा नहीं थी, 18-20-21 साल की मेरी उम्र थी। तो वो इस तरह की उम्र होती है शरारतों की। तो मेरा एक मशगला बन गया कि मैं छतों पर चढ़ के लोगों के घरों में झांकता था। तो वो एक कमरे पे छत डालते थे, गरीब लोग थे, तो बाकी बड़ा सारा सेन होता था, एक वॉशरूम होता था, तो और कोई छत नहीं होती थी उनकी। और मैं बस लोगों को देखता रहता था कि लोग क्या करते हैं। तो हुआ कुछ यूं कि कुछ दिन बाद मोहल्ले में हमारे घर के सामने कुछ नए लोग आए, तो उनके साथ एक बच्ची भी थी। तो बच्ची की आंखें देखकर मैं बिल्कुल फरिश्ता हो गया कि क्या खूबसूरत बच्ची है। लेकिन वो बच्ची जो थी ना, वो पूरे का पूरा बुर्का लेती थी, नकाब करती थी, हाथ पे दस्ताने वगैरह चढ़ाती थी, पाँव में भी बोझे, तो कुछ भी नजर नहीं आता था। तो मुझे बड़ी तमन्ना थी कि मैं इसको देखूं। तो खैर जब मैं एक दिन छत पे चढ़ा तो मैंने सामने देखा तो कि वो सेन में तैर रही है। तो मेरी तो लॉटरी लग गई कि मैंने तो इसको कभी नहीं देखा, तो अब जी भर के देखूंगा। तो कहता है कि मैं आराम से उसको देखता रहा 5-10 मिनट। तो अचानक से ना उसने उसकी नजर मेरे पे पड़ गई। तो ना बिल्कुल वो बेचारी शर्म के मारे पत्थर की तरह बन गई। उसके चेहरे पे और मैंने कुछ नहीं देखा, लेकिन उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू थे। अब पता नहीं उसकी आंखों में क्या बात थी। खैर मुझे बहुत घबराहट हुई, तो मैं जल्दी से नीचे आके अपने कमरे में लेट गया और मुझे बुखार चढ़ गया। 4 दिन मुझे बहुत तेज बुखार चढ़ा रहा। तो खैर 4 दिन के बाद जब मैं उठा तो पूछा आसपास के लोगों से,
تو پتہ چلا کہ وہ کرایہ دار تھے اور وہ ادھر سے چلے گئے ہیں۔ تو اس دن کے بعد سے میں نے اس لڑکی کو کہیں نہیں دیکھا، لیکن پتہ نہیں کیوں میرے دل میں ایک ڈر بیٹھ گیا کہ اس لڑکی نے مجھے ایک خاموش بد دعا دی ہے، جو کسی نہ کسی دن جو ہے نا مجھے لگے گی ضرور۔ اس دن سے میری ساری زندگی چینج ہو گئی، میں نے ساری الٹی سیدھی حرکتوں سے توبہ کی، نماز کا، صوم صلات کا پابند ہو گیا، اچھے طریقے سے زندگی گزاری، پڑھا لکھا، جاب کی، شادی کی، بچے ہوئے، پھر بچے بڑے ہو گئے، ان کی شادی ہوگی، وہ سب اپنے اپنے گھروں میں چلے گئے۔ پھر میں نے رکشہ چلانا شروع کر دیا۔ اب چونکہ میں بوڑھا تھا، باریش تھا، تو لوگ میرے پہ ٹرسٹ کر کے نا اپنی بچیاں ساتھ میرے ساتھ اسکول ٹائم پہ بھیجا کرتے تھے۔ تو زندگی آرام سے چلتی رہی، تو وہ بات میرے دماغ سے بالکل نکل گئی۔ پھر ایک دن اچانک کیا ہوا، ایک لڑکی آئی، یہ بھی کوئی 15-16 سال کی لڑکی تھی، لیکن پتہ نہیں کیا ہوا کہ یہ جب بھی رکشہ میں آ کے بیٹھتی تو بہرحال میں اس کو ضرور دیکھتا، اور میں خود اپنے آپ پہ کنٹرول نہیں کر پاتا۔ ایک دن جب شاید اس کی سہیلیاں نہیں آئی، وہ اکیلی تھی، تو میں اس کو لے کے جا رہا تھا، میں نے رستے میں رکشہ روک لیا، تو شاید اس سے پہلے ہی اس نے کہیں میری شکایت لگا دی تھی کہ یہ مجھے گھورتا ہے یا دیکھتا ہے اس طرح۔ تو پتہ نہیں کیا ہوا، نہ میرا کوئی غلط ارادہ تھا نہ کچھ تھا، تو اس کے رشتہ دار آئے، انہوں نے مجھے رکشے سے اتارا، گھسیٹا، میرا منہ کالا کیا، مجھے دھکے دیے، میرے کپڑے پھاڑے اور مجھے پولیس اسٹیشن چھوڑ دیا۔ تو پتہ نہیں یہ وہی ایک خاموش بد دعا تھی جو اس لڑکی نے مجھے دی تھی 53 سال پہلے۔ تو میں نے بڑا اللہ کا شکر ادا کیا کہ اگر یہ اب مجھے نہیں لگتی تو شاید بعد میں میرے ساتھ کیا ہوتا۔ تو خیر اب مجھے بہت سکون ہے، اطمینان ہے کہ مجھے اس خاموش بد دعا کا جو ہے نا وہ صلہ مل گیا ہے، تو اب میں بالکل اطمینان میں ہوں، تو اب میں کم سے کم سکون سے مر سکوں گا۔ تو اسی طرح دوستو، اگر ہم دیکھیں تو ہم اپنے معاشرے میں جس طرح رہ رہے ہیں، تو ہم ڈیلی کے بنا پر بہت ساری خاموش اس طرح کی بد دعائیں سمیٹ رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے ایک دوست تھے، تو وہ نا تندور کی روٹی نہیں کھاتے تھے۔ کئی بار ان سے پوچھا تو ایک دن انہوں نے بتایا کہ یہ تندور کی روٹی چونکہ باہر پڑی ہوتی ہے، تندور کے اوپر لوگ گزرتے ہوئے اسے دیکھتے ہیں، کئی غریب ہوتے ہوں گے، یتیم ہوتے ہوں گے جو روٹی وغیرہ نہیں لے سکتے ہوں گے، تو کئی لوگوں کی اس روٹی پر نظریں ہوتی ہوں گی، تو جس وجہ سے میں اس طرح کی روٹی کھانا پسند نہیں کرتا جس پر لوگوں کی نظریں ہوں یا وہ اس کی طلب میں ہوں۔ تو اتنی آہیں اور اتنی نظریں جس روٹی پر ہونا وہ مجھ سے نہیں کھائی جاتی۔ تو خیر ان سے ایک دن میں نے پوچھا، مولوی صاحب کہ آپ بڑی بڑی بد دعائیں دیتے ہیں، تو مجھے نا ایک موٹی تازی بد دعا سکھائیں، لوگ آج کل جو ہے نا بہت تنگ کرتے ہیں، تو کوئی ایسی بد دعا سکھائیں کہ موٹی تازی ہو اور کسی کو دیں اور وہ اس کو فوراً لگ جائے۔ تو خیر وہ یہ سن کے ہنسنے لگے، تو انہوں نے پھر ایک خاموشی کے بعد مجھے کہا کہ بیٹا، چپ سے بڑی کوئی بد دعا نہیں ہے۔ جب بندہ بولتا رہتا ہے نا تو قدرت خاموش ہو جاتی ہے، لیکن جب بندہ خاموش ہو جائے نا تو پھر قدرت بدلا لیتی ہے اور وہ بہت باریک پیستی ہے۔ پھر ٹائم تو خیر پھر لگتا ہے، لیکن پیستی بہت باریک ہے۔ تو چپ سے بڑی بد دعا کوئی نہیں ہوتی۔ تو ہم لوگ نا چلتے پھرتے اسپیشلی اس پاکستان میں لوگوں کو چھیڑنے کے، تنگ کرنے کے جو ہے نا بہت عادی ہو گئے ہیں، بہت مزے لیتے ہیں لوگوں کو تنگ کر کے، لوگوں کو پریشان کر کے، ان کو دکھی کر کے، ہم اس کے عادی ہو گئے ہیں۔ ایسے کسی کو ایئرپورٹ پہ تنگ کر دیا، کسی کو بس سٹینڈ پہ ایسے جگت بازی کر دی، کسی غریب کو، کسی مجبور کو ایسے جگت بازی کر دی۔ یقین مانے اوپر تو یہ جب ہوگا اس میں بھی ضروری ہوگا، جیسے وہ شاعر کہتا ہے نا کہ عدل و انصاف نہیں حشر کے دن پر موقوف، زندگی خود بھی گناہوں کی سزا دیتی ہے۔